जिस तरह मैदान करबला में हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को शहीद किया गया। सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि अपने बेटों से बेहद और बेइंतहा प्यार किया करती थीं, जब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा का वक्त विसाल करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों के लिए खाना बनाया, अपने हाथों से उन्हें खाना खिलाया और हज़रत अली से कहा कि ए अली, ए मेरे शोहर, मेरे जाने के बाद मेरे बेटों का ख्याल रखना। मैदान करबला में जब हज़रत सैयदना इमाम हुसैन की गर्दन को उनके तन से जुदा किया होगा और एक पहला कतरा खून का जब ज़मीन पर गिरा होगा, तो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा ये मंजर जब अपनी कब्र में देख रही होंगी तो उनके साथ क्या बीती होगी। क्या सैयदा फ़ातिमा ज़हरा ने अपने बेटों को उस वक़्त तन्हा छोड़ दिया होगा। वो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा कि अगर कोई गरीब, कोई मस्कीन, अगर किसी का रोता हुआ बच्चा या बेटी या औरत आ जाती तो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा अपने घर की एक एक चीज़ निशावर कर देती। तो जब उनके अपने लाल, अपने बेटे यानी कि हज़रत सैयदना इमाम हुसैन को शहीद किया होगा तो उनकी कब्र अनवर पर क्या सूरत हाल होगी और क्या उसके बाद सैयदा फ़ातिमा ज़हरा अपने लाल की मदद के लिए करबला के मैदान में पहुंची। तो आइए इस खूबसूरत वाक़या का आगाज़ करते हैं। एक लोंडी थी जो कि मदीना मुनव्वरा की रहने वाली थी, जो सैयदा तैयबा हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की नौकरानी थी और वो हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा के यहाँ काम किया करती थी। वो औरत कहती है कि मैं जिस वक़्त काम करती थी उस वक़्त हज़रत सैयदना इमाम हसन और हुसैन और सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अभी छोटे थे। वो नौकरानी कहती है कि मामूल के मुताबिक हम काम कर रहे थे कि एक दिन अचानक घर का माहौल बदला और पूरे घर में कोहराम बर्पा हो गया। वो तैयबा हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने शोहर हज़रत अली और मुर्तज़ा से कह रही हैं कि मेरे जाने के बाद मेरे बेटों का ख्याल रखना। वो कहती हैं कि मैं भी हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा की बारगाह में हाज़िर हुई और मैंने कहा कि आप खातूने जन्नत हैं, आपका घराना नबियों का घराना है, आप मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हैं। मुझे भी कोई तलकीन करें, आपके जाने के बाद मैं अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारूं। मैं अभी छोटी हूं और मैंने बहुत सारा अपनी ज़िंदगी का अरसा आपकी खिदमत में गुजारा है। सैयदा फ़ातिमा ज़हरा ने अपनी नौकरानी को एक तलकीन की, अगर तुम्हें कोई मजलूम मिल जाए, कोई प्यासा मिल जाए, कोई कैदी मिल जाए तो उसकी मदद ज़रूर करना। सैयदा फ़ातिमा ज़हरा का ये आखिरी वक़्त है और वो अपने बेटों के लिए पहले ही तैयारियां करके जा रही हैं। वो नौकरानी कहती है कि सैयदा फ़ातिमा ज़हरा के विसाल के बाद मेरा निकाह हो गया और मैं इराक़ के इलाके दमिश्क में जा बसी। वो कहती है कि एक दिन सुबह सुबह ऐसा शोर बरपा हुआ कि पूरे दमिश्क में शोर मच गया कि कोई काफ़िले वाले आ रहे हैं, उन्होंने यजीद की गद्दारी की है और उन्हें माज़अल्लाह इबरतनाक सज़ा दी गई है। वो कहती है कि मैं भी देखने के लिए अपने छत के ऊपर चढ़ गई। मैं जैसे ही बाहर निकली तो मेरे दिल में एक आह आई। किसी पुकारने वाले ने कहा कि फौरी इनकी मदद को पहुंचो। वो औरत कहती है कि मैंने अपने एक नौकर को बुलाया, उसे कुछ कपड़े, कुछ पानी, कुछ ज़रूरी चीज़ें मैंने दी। मैंने अपने नौकर को भेजा, जाओ इनकी मदद करो, क्योंकि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादे ने यह तलकीन की थी कि अगर कोई मजलूम, कोई प्यासा या कोई तुम्हें कैदी मिल जाए तो उसकी मदद ज़रूर करना। मगर उस औरत को मालूम ये न था कि सैयदा तैयबा फ़ातिमा ज़हरा ने यह तलकीन क्यों की थी और ये जो आज आने वाले हैं ये और कोई नहीं, उन्हीं औलाद हैं, यानी कि हज़रत सैयदना इमाम हुसैन, अम्मा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। वो नौकर जब काफ़िले वालों के पास पहुंचा तो उसने सारा सामान सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दिया। तो सैयदा ज़ैनब ने कहा कि तुम कौन हो, तुम्हें किसने भेजा है। हम मदीना से रवाना हुए और हम करबला के मैदान में पहुंच गए। कोई हमारी मदद को न आया, किसी ने ये न पूछा कि मोहम्मद की साहबजादियों खाना खाया है कि नहीं।
پانی پیا ہے کہ نہیں، تمہاری راتیں کیسے گزری ہیں۔ وہ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گود میں کھیلا کرتی تھیں، انہوں نے کئی دن سے پانی نہیں پیا۔ ہم تو پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادیاں تھیں۔ اے آنے والے غلام، تو کون ہے اور تجھے کس نے بھیجا ہے؟ اس نے سارا واقعہ ماجرا سنایا۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں تمہاری مالکن سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس غلام نے سارا واقعہ جا کر اپنی مالکن کو بتایا تو مالکن اسی وقت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں حاضر ہو گئیں۔ سیدہ زینب اس عورت سے کہنے لگی کہ تمہیں ہماری مدد کرنے کے لیے کس نے بھیجا، کس بات نے مجبور کیا؟ اس عورت نے اپنا گزرا ہوا سارا واقعہ بتا دیا کہ میں اس طرح مدینہ میں رہتی تھی، میں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نوکرانی تھی، مگر اس عورت کو یہ معلوم نہ تھا کہ یہ جو سامنے کھڑے ہیں یہ وہی ہیں جن کی مدد کے لیے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آج سے کئی سال پہلے انہیں فرمایا تھا کہ تم اس طرح ان کی مدد کو پہنچو گی۔ جب سیدہ زینب نے اپنی ماں کے کہے ہوئے الفاظ سنے تو کہا کہ اے عورت، بتا تیری آخری خواہش کیا ہے؟ اس وقت آل رسول کے پاس کچھ نہیں ہے مگر پھر بھی ہمارا سخیوں کا گھرانہ ہے۔ اس عورت نے کہا کہ میری آخری خواہش یہی ہے کہ وہ حضرت سیدنا امام حسن اور حسین اور سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا وہ بچپن میں کھیلتے تھے، میں ان کو کھلایا کرتی تھی، میری آخری خواہش یہی ہے کہ میں ان کو ایک بار دیکھ لوں۔ جب سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ الفاظ سنے تو آپ کی آنکھوں سے اس وقت شم آنسو بہنا شروع ہو گئے۔ سیدہ زینب نے کہا کہ تمہاری آخری خواہش پوری ہو گئی ہے، میں وہی بیٹی ہوں جو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی لخت جگر ہوں، اور یہ وہی حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جن کو تم بچپن میں اپنی گود میں کھلایا کرتی تھی۔ آج یزیدیوں نے، آج کوفیوں نے ان کے سر کو کاٹ دیا ہے۔ یہ کٹا ہوا سر جو تم دیکھ رہی ہو یہ حضرت سیدنا امام حسین کا ہے۔ جب سیدہ زینب نے اپنی زبان سے کہا ہوگا اور اس عورت نے حضرت امام حسین کا کٹا ہوا سر دیکھا ہوگا تو اس وقت دمشق کے بازار میں کون سا کوہرام برپا ہوا ہوگا، یہ اس وقت کی تاریخ ہی جانتی ہے۔ مگر اس واقعہ سے ایک بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنے بیٹوں کی شہادت کا علم پہلے ہی ہو چکا تھا، انہوں نے پہلے ہی اپنے بیٹوں کو تیاریاں کروائی تھی۔ ایسے بہت سارے واقعات موجود ہیں، اس میں ایک چھوٹا سا واقعہ یہ بھی ہے کہ جب ایک وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں تھے تو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم کے اوپر چڑھ گئے تو فوری ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام آ گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آ کر اللہ تعالیٰ کا پیغام سنایا اور کہا کہ آپ کا رب کہہ رہا ہے کہ جب تک حضرت سیدنا امام حسین خود نہ اترے آپ نے سجدے سے سر نہ اٹھانا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تسبیح کو بڑھا دیا تھا اور وہ تسبیح بڑھتی 72 تک پہنچ گئی تھی، اور اس 72 کا مطلب یہی تھا کہ میدان کربلا میں 72 لوگوں کو شہید کیا جائے گا، ان کے سروں کو تن سے جدا کیا جائے گا۔ ایسے ہی بہت سارے واقعات ملتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے اس کو ضرور شیئر کیجئے گا۔ ہو سکتا ہے کہ ہماری کہی ہوئی بات کسی ایک کے دل میں اتر جائے اور آپ کی اور ہماری بخشش کا سماں بن جائے۔ ملتے ہیں ایسی ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم۔